नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। मैं सलमान खान। तफसीली खबरों से पहले सुर्खियों पर नज़र डालते हैं। तकरीब हलफ बर्दारी में ट्रंप शिरकत ना करे तो अच्छा होगा, जो बाइडन का बयान। लव जिहाद मामले पर इलाहाबाद हाई कोर्ट का तारीखी फैसला। अदालत ने कहा किसी को भी बालिग अफराद की शादीशुदा जिंदगी में मुदाखलत का हक नहीं। तेलंगाना में बर्ड फ्लू की वबा नहीं, अवाम को डरने की जरूरत नहीं, इटेला राजेंद्र का बयान। किसान और हुकूमत के दरमियान कल की बात भी हुई बेनतीजा, अब 15 जनवरी को होगी अगली मीटिंग। तेलंगाना में आयम्मा व मौज़नीन की मुशाहिरा पाबंदी से जारी न करने पर ऑल इंडिया सूफी उलमा काउंसिल की जानिब से किया गया एहतजाज। विकाराबाद में मिलावट शुदा सेंधी के इस्तेमाल के बाद 2 अफराद की हुई मौत, जबकि 100 से ज़ायद अफराद हुए मुतासिर। अब खबरें तफसील से। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ऐलान किया कि वो नवमुंतखब सदर जो बाइडन की तकरीब हलफ बर्दारी में शिरकत नहीं करेंगे। इसके जवाब में जो बाइडन ने कहा बेहतर है कि ट्रंप इस तकरीब में मौजूद ना हो। बाइडन ने जुमा के रोज़ की तश्कील करदा हुकूमत की तरजीहात का भी इंकशाफ किया, जिससे ज़ाहिर होता है कि इससे अमरीकी मईशत की बहाली और वैक्सीन की तकसीम के अहतमाम पर तवज्जो दी जाएगी। इनकी गुफ्तगू से इशारा मिलता है कि नई इंतज़ामिया में बहुत सी नई चीज़ें शामिल होंगी। उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में वजाहत की कि 24 मर्द और ख़वातीन काबीना में शामिल होंगे। उन्होंने कहा कि मेरी टीम में शामिल तमाम अफराद पहले रोज़ से ही काम करने को तैयार है। बिजनौर की संगीता के मामले में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने आज अहम फैसला सुनाया। आपको बता दें कि संगीता ने एक मुसलमान नौजवान से शादी कर ली। मजहब तब्दील करने के बाद संगीता ने अपना नाम शाइस्ता परवीन रख लिया। संगीता ने घर वालों के जरिए मारपीट करने के बाद तहफ़्फ़ुज़ के लिए हाई कोर्ट में सिक्योरिटी देने की दरख्वास्त दायर की थी। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने आज अहम फैसला सुनाया है। अदालत ने मुसलमान नौजवान से शादी करने वाली लड़की के नाम 3 लाख की FD कराने की हिदायत दी है। अदालत ने लड़की को माली तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए यह अहम फैसला सुनाया। अदालत ने यह फैसला निकाहनामे में महर की रकम की मकदार काफ़ी कम होने की वजह से दिया। अदालत ने अपने बयान में कहा मजहब तब्दील कराने और घर की नाराज़गी दूर करने के लिए खातून को माली गारंटी देने का हुक्म दिया। अदालत ने शौहर से कहा वो 8 फरवरी से पहले FD की असल कॉपी अदालत में पेश करे। इस केस की अगली समाअत 8 फरवरी को होगी। बिजनौर की संगीता के मामले में अदालत ने यह फैसला सुनाया। आपको बता दें कि संगीता ने एक मुसलमान नौजवान से शादी कर ली। मजहब तब्दील करने के बाद संगीता ने अपना नाम शाइस्ता परवीन रख लिया। शाइस्ता उर्फ संगीता की शादी से घर परेशान था। संगीता ने घर वालों के जरिए मारपीट करने के बाद तहफ़्फ़ुज़ के लिए हाई कोर्ट में सिक्योरिटी देने की दरख्वास्त दायर की थी। अदालत ने बिजनौर के SP को सिक्योरिटी देने की भी हिदायत दी है। सिक्योरिटी और FD के अलावा अदालत ने भी इस मामले में अहम तफसीरें किए हैं। अदालत ने समाअत करते हुए कहा घर समेत किसी को भी बालिग अफराद की शादीशुदा ज़िंदगी में गैर ज़रूरी मुदाखलत का हक़ नहीं है। अगर चाहते हैं तो घर के अफराद माशराती ताल्लुक़ात ख़त्म कर सकते हैं। बेटे या बेटी की ज़िंदगी में मुदाखलत करने या इनको मारपीट और धमकियां देने का कोई हक़ नहीं है। अदालत ने कहा महज दिखावे के लिए हिरासा करने का रिवाज मुल्क और माशरे में एक दाग की तरह है। इसी दौरान अदालत ने कहा हर एक को अपनी पसंद के नौजवान और ख़ातून के साथ रहने का हक़ है। वज़ीर सेहत इटेला राजेंद्र ने कहा रियासत में कहीं भी बर्ड फ्लू का वायरस नहीं है। उन्होंने आवाम से अफवाहों पर भरोसा न करने का मशवरा दिया। शहर के निम्स अस्पताल में गायनालॉजी डिपार्टमेंट का इफ्तिताह करने के बाद मीडिया से खिताब करते हुए उन्होंने कहा बर्ड फ्लू से किसी को घबराने की ज़रूरत नहीं है। इटेला राजेंद्र ने कहा हुकूमत सेहत के शोबे पर 7,500 करोड़ रुपए खर्च कर रही है। 450 करोड़ रुपए से निम्स में तमाम सहूलियात फराहम किए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि मेडिकल के मैदान में तेलंगाना को मुल्क भर में मिसाली बनाया जाएगा। वज़ीर सेहत ने कहा कि वैक्सीन ड्राई रन का दूसरा मरहला रियासत भर में कामयाब रहा। जिलपल्ली म्यूनसिपल के वार्ड नंबर 20 श्री राम नगर कॉलोनी में 50 लाख रुपए की लागत से और वार्ड नंबर 11 न्यू बाबा नगर में 10 लाख की लागत से ड्रेन वाटर ड्रेनेज वर्क का इफ्तिताह अमल में आया।
इसी तरह वार्ड नंबर 5 में 40 लाख रुपए की लागत से सीसी रोड का इफ्तिताह वजीर तालीम सबिता इंदिरा रेड्डी के हाथों अमल में आया। हमारे नुमाइंदे सैयद फराज के मुताबिक इस मौके पर जलपल्ली चेयरमैन अब्दुल्ला सादी, वाइस चेयरमैन फरहाना नास, जलपल्ली कमिश्नर कॉरपोरेटर्स बाशम्मा, सैयद याहिया, हाजी नवाब और मजलिसी व टीआरएस के कारकुन व लीडरान मौजूद थे। जय तेलंगाना, जय तेलंगाना, वर्धिल्लाले। भाई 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 हेलो सगरी बाजार रो बिच्चा भारतीय किसान यूनियन के तर्जुमान राकेश टिकैत ने कहा, कल की बातचीत पूरी तरह से नाकाम रही। हुकूमत और किसान दोनों ही के दरमियान कोई इत्तेफाक राय नहीं हो सका। अब 15 जनवरी को फिर से मीटिंग होनी है। ये तहरीक लंबी चलेगी क्योंकि हुकूमत कानून वापस लेने को तैयार नहीं और किसान घर वापसी के लिए तैयार नहीं। हुकूमत और किसानों की गुज़िश्ता रोज़ होने वाली 8वीं दौर की बातचीत के बाद भी कोई नतीजा नहीं निकल सका। अब 15 जनवरी को फिर से हुकूमत और किसान लीडरान के दरमियान बातचीत होगी। दर-ए-इस्ना ज़राई क़वानीन के ख़िलाफ़ दहली के सरहदों पर किसानों का एहतजाज का आज 46वां दिन है। किसानों का अज़्म है कि जब तक सियाह ज़राई क़वानीन की वापसी नहीं होगी वो घर वापस नहीं लौटेंगे। तो चलेगा, ये तो आंदोलन लंबा चलेगा। ये तो लंबा खींचना है आंदोलन, क्योंकि सरकार बिल वापसी को तैयार नहीं है, किसान घर वापसी को तैयार नहीं है। रच्चाकुंडा पुलिस स्टेशन हुदूद में 8 रुकनी टोली को गांजा स्मगलिंग के जुर्म में हिरासत में ले लिया गया, जबकि 660 किलो गांजा और एक वैन और 60,000 रुपये नकद रकम जब्त कर लिया गया। तेलंगाना रियासत में आयम्मा व मौज़नीन के मुशाहिरा पाबंदी से जारी न करने पर आयम्मा व मौज़नीन ने आज ऑल इंडिया सूफी उलमा काउंसिल की जानिब से मुनक़िद करदा एहतजाज में शिरकत की और CM KCR से मुतालबा किया कि इनके मुशाहिरा जल्द से जारी करें। KCR साहब होश में आओ, होश में आओ, होश में आओ। KCR साहब होश में आओ, होश में आओ, होश में आओ। KCR साहब होश में आओ, होश में आओ, होश में आओ। मुसलमानों से इंसाफ करो, मुसलमानों से इंसाफ करो, आयम्मा मौज़नीन के एजाज़ियत जारी करो, जारी करो। 5 महीने के आयम्मा मौज़नीन के एजाज़ियत जारी करो, 5,000 दरख्वास्तें मंजूर करो, 5,000 दरख्वास्तें मंजूर करो। मौज़नीन के नए 5,000 दरख्वास्तें मंजूर करो, मुसलमानों के वादे पूरे करो, मुसलमानों से इंसाफ करो। KCR साहब औकाफी जायदादों की हिफाजत करो, KCR साहब होश में आओ, होश में आओ, होश में आओ। KCR साहब होश में आओ, मुसलमानों से इंसाफ करो, आयम्मा मौज़नीन के 5,000 नए दरख्वास्तें मंजूर करो, 5,000 नए दरख्वास्तें मंजूर करो, आयम्मा मौज़नीन के 5 महीने के एजाज़
آج ریاست تلنگانہ اور ہمارا ریاستی وقف بورڈ کے لیے آج کا دن نہایت ہی شرمناک دن ہے، اور آج اس لیے شرمناک ہے کہ آج ریاست تلنگانہ کے وہ شخصیات، وہ لوگ جو قوم کے رہبر ہے، جو اللہ کے گھروں کی خدمت کرتے ہیں، آج وہ اپنے حق کے لیے آج دھرنا دینے پر مجبور ہو گئے ہیں، اور یہ ہماری حکومت اور ہماری وقف بورڈ کی کاہلی اور اس کی جو ہے نا یہ غلط پالیسیوں کا نتیجہ ہے کہ آج ہمارا وقف بورڈ آج بھی اپنی جو ہے نا روش کو بدلنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور نہ وقف بورڈ ہمارا ائمہ معززین کے حقوق ادا کر رہا ہے اور نہ اوقافی جائیدادوں کی حفاظت کر رہا ہے۔ آج اس دھرنا چوک سے میں جناب KCR صاحب سے پرزور الفاظ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ خواب غفلت سے بیدار ہو جائیے۔ آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ آپ جس شخص کو وقف بورڈ پر جو نا بٹھائے ہیں وہ قوم کی جو نا مدد کر رہا ہے، یہ خیال خام ہے۔ آج مسلمان اور مائنارٹیز اور جو وقف کا جو عملہ ہے اور وقف کے جتنے بھی اوقافی جائیدادیں ہیں، آج مسلمان اس وقت کے چیئرمین سے بزن آ چکے ہیں، کیونکہ آپ کا یہ چیئرمین صرف اعلانات کرنا جانتا ہے، عمل کرنا بالکل اس کے بس کی بات نہیں ہے۔ یہ ہر 2-3 دن کو میڈیا میں آ کر میں فلانا کام کر دوں گا، فلاں کام کر دوں گا، لیکن آج بھی قبرستانوں میں کسی میت کو بغیر پیسے کے جگہ نہیں ملتی۔ یہ شرم کی بات ہے۔ آج مسلمانوں کی میتوں کو لے جانے کے لیے آل انڈیا صوفی علماء کونسل آج 2 سال سے مطالبہ کر رہا ہے، لیکن ہمارے چیئرمین کے کان پہ جو نہیں رہ رہی ہے۔ یہ شرم کی بات ہے، جبکہ اوقافی جائیدادوں سے جو آمدنی آ رہی ہے اس پر مسلمانوں کا حق ہے، لیکن آج مسلمانوں کی حق تلفی کی جا رہی ہے۔ آج ائمہ معززین کے 5 مہینے کے اعزازیے باقی ہیں اور ہمارا وقف بورڈ غفلت کی نیند سو رہا ہے۔ 5000 درخواستیں زیر طلب تصفیہ طلب ہے، اس کو پینڈنگ میں ڈال دیا گیا ہے، اور ہمارا وقف بورڈ غفلت کی نیند سو رہا ہے۔ KCR صاحب، آپ فوری طور پر وقف بورڈ کے چیئرمین کو بدلیے اور وقف بورڈ کے نظام میں تبدیلی لائیے، اور اوقافی جو جائیدادوں پر سیاسی بے روزگار قبضہ کیے ہوئے ہیں اور جو لینڈ گرابر قبضہ کیے ہوئے ہیں، شرم کی بات تو یہ ہے کہ قبرستانوں کی زمین پر بھی جو ہے نا ناجائز قبضے ہو رہے ہیں۔ ہم اس دھرنے سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ اوقافی املاک کی حفاظت کی جائے اور مسلمانوں کی میتوں کے لیے گاڑیوں کا انتظام کیا جائے، اور ہر اوقافی قبرستان میں مسلمانوں کی میت کے لیے مفت میں زمین کو یقینی بنایا جائے اور موبائل غسل خانوں کا انتظام کیا جائے، اور 5000 جو ائمہ معززین کے درخواستیں ہیں اس کو فوری منظور کیا جائے، اور ہر ماہ پابندی سے ائمہ معززین کے اعزازے جاری کیے جائیں۔ اگر یہ مطالبات پر آپ سنجیدگی سے غور کرتے ہوئے اگر اس کا حل نہیں نکالیں گے تو پھر آپ آگے کے جو حالات ہونے والے ہیں آپ اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے، اور اس کی تمام تر ذمہ داری KCR صاحب آپ پر ہوگی اور وقف بورڈ پر عائد ہوگی۔ آج تمام مسلمان وقف بورڈ سے بزن آ چکے ہیں، وقف بورڈ کے اعلانات سے بزن آ چکے ہیں، چیئرمین سے بزن آ چکے ہیں۔ میں KCR صاحب سے مطالبہ کرتا ہوں۔ ضلع وقار آباد میں ملاوٹ شدہ سیندی کے استعمال کے بعد 2 افراد کی موت ہو گئی، جبکہ 100 سے زائد متاثر ہو گئے۔ یہ واقعہ نواب پیٹ منڈل کے بعض موازیات میں پیش آیا۔ صورتحال کو دیکھتے ہوئے یہاں میڈیکل کیمپس کا انتظام کیا گیا۔ محکمہ آبکاری کے حکام نے فوری چوکسی اختیار کرتے ہوئے سیندی کی دکانات کو بند کر دیا۔ آخر میں اور ایک بار سرخیوں پہ نظر ڈالتے ہیں۔ تقریب حلف برداری میں ٹرمپ شرکت نہ کرے تو اچھا ہوگا، جو بائیڈن کا بیان۔ لو جہاد معاملے پر الہ آباد ہائی کورٹ کا تاریخی فیصلہ، عدالت نے کہا کسی کو بھی بالغ افراد کی شادی شدہ زندگی میں مداخلت کا حق نہیں۔
تلنگانہ میں برڈ فلو کی وبا نہیں، عوام کو ڈرنے کی ضرورت نہیں، ایٹلا راجندر کا بیان۔ کسان اور حکومت کے درمیان کل کی بات بھی ہوئی بے نتیجہ، اب 15 جنوری کو ہوگی اگلی میٹنگ۔ تلنگانہ میں ائمہ و مؤذنین کی مشاہرہ پابندی سے جاری نہ کرنے پر آل انڈیا صوفی علماء کونسل کی جانب سے کیا گیا احتجاج۔ وقار آباد میں ملاوٹ شدہ سینڈی کے استعمال کے بعد 2 افراد کی ہوئی موت، جبکہ 100 سے زائد افراد ہوئے متاثر۔ یہ تھی آج کی دن بھر کی ہماری خبریں۔ مجھے اجازت دیجیے، ہمارے زیڈ چینل کو یوٹیوب پر سبسکرائب، فیس بک پر لائک شیئر ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔ آداب ناظرین، میر مصطفیٰ جیولرز آپ کی خدمت میں جدید زمانے کے نئی زیورات کا شاندار کلیکشن پیش کرتے ہیں۔ نیکلیس، رانی ہار، چوڑیاں وغیرہ کا شاندار کلیکشن 916 ہول مارک کے ساتھ میر مصطفیٰ جیولرز، روبرو قدیم ACP آفس، دبیر پورہ، حیدرآباد۔ ہم سے ضرور رابطہ کریں۔ 04055188123۔ میں کے امار ہوں۔ سن 1995 میں مجھے ایک عظیم مقصد کے لیے قائم کیا گیا۔ مجھ سے کئی ہزار امیر و غریب خاندان جڑے ہوئے ہیں، جنہوں نے اپنے خوابوں کے محلوں سے مجھے سجایا۔ میں اپنے چاہنے والوں کو ترقی یافتہ شاندار علاقوں میں آباد کرنے کے لیے مشہور ہوں۔ اب آپ کی خدمت میں تہران گاہ کے دامن میں کافی وسیع و عریض خوبصورت کالونیز لایا ہوں۔ آپ کی پسند، آپ کی سہولت، میری خدمت صرف 4 لاکھ سے 8 لاکھ کے درمیان۔ مجھ سے جڑیں اور اپنا بھی خوابوں کا محل بنا لیں اور ترقی کو اپنا مقدر کر لیں۔ یوں زمین پہ بیٹھ کر کیا آسمان دیکھتا ہے، پروں کو کھول زمانہ اڑان دیکھتا ہے۔ کے امار کا صدر دفتر آرام گڑھ چوراہے پر موجود ہے۔ الریاض ٹورز اینڈ ٹریولز نزد ریاض ہیلتھ کیئر کلینک، مصطفیٰ نگر، فلک نما، حیدرآباد۔ ایئر ٹکٹنگ انٹرنیشنل اور ڈومیسٹک، ویزا انڈورسمنٹ، امیگریشن، پاسپورٹ داخل کرنے میں تعاون۔ وزٹ ویزا اور عمرہ ویزا کے لیے ہم سے رابطہ کریں۔ ویسٹرن یونین اور منی گرام کے ساتھ ساتھ دیگر سہولیات بھی موجود۔ پروپرائٹر محمد ریاض احمد، الریاض ٹورز اینڈ ٹریولز۔ خدمت کا موقع دیں، آپ کا اطمینان ہماری کامیابی۔ زیورات کی دنیا میں شہر حیدرآباد کا با اعتماد نام میر مصطفیٰ جیولرز، جو دلہن کے حسن کو 4 چاند لگا دے۔ نیکلیس، چوڑیاں، روبی، رانی ہار کا شاندار کلیکشن پیش کرتے ہیں۔ میر مصطفیٰ جیولرز، روبرو مدینہ ہوٹل، الفاظ اسکول، حافظ بابا نگر، حیدرآباد۔ 04024446057۔